अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ज़हरा कत्ल केस में एक और बहुत अहम पेशरफ्त हुई है और आखिरकार पंजाब पुलिस की एक बहुत बड़ी कामयाबी कह लें कि ज़हरा के कातिल को मीडिया के सामने जो है वो पेश कर दिया गया है। नाजरीन, इस नन्ही परी के साथ जो भी ज़्यादती और जुल्म हुआ उसने हर वो इंसान जिसकी औलाद है, जिसके घर में बेटियां हैं, वो एक दफ़ा कांप के रह गया। ये ऐसा वाक़या था जिसने रात की नींदें उड़ा दी थी और बड़ा ही दिल दहला देने वाला ये वाक़या था। और अपने मुल्क तो क्या, बाहर के जो ममालिक थे वहाँ के लोगों की भी नज़रें लगी हुई थी कि कैसे और कब ये सारा मामला जो है वो सॉल्व होगा। और देखें क्या कारकर्दगी दिखाती है पुलिस। आपको पता है कि मीडिया पे हम लोगों ने बहुत आवाज़ उठाई, इसके अलावा हाईलाइट किया इस वाक़े को ताकि ज़हरा जुनैद जो है उसको इंसाफ मिल सके। नाज़रीन, मैं थोड़ा सा आपको इसकी हिस्ट्री बताती चलूँ कि जुनैद साहब जो है वो सराय आलमगीर के एक गांव को हार से ताल्लुक़ रखते हैं और वो बासिलसिला रोज़गार काफ़ी अरसे से मुल्क से साउथ अफ्रीका में मुकीम थे। 13 साल बाद अल्लाह ने बड़ी मनतो मुरादों से उनको एक प्यारी सी बेटी से नवाजा। ये बच्ची जो है घर से ट्यूशन के लिए अपनी खाला के घर जाती है। थोड़ी देर बाद माँ जब कॉल करती है, खाला से पूछती है कि बच्चे पहुंच गए, तो वो बताती हैं कि ज़हरा का भाई तो पहुंच गया लेकिन ज़हरा तो नहीं आई। इससे बहुत ज़्यादा वो माँ परेशान होती हैं। बच्ची को ढूंढने का सिलसिला जारी होता है और बच्ची को हर जगह ढूंढा जाता है और फिर आखिरकार 19 घंटे बाद उस बच्ची की बोरी बंद लाश उसी गांव के घर, यानी कि उसके घर के करीब ही एक वीरान हवेली जहां पे कोई भी नहीं रह रहा होता, वहां से मिलती है उस बच्ची की बोरी में बंद तशद्दुद लाश। अब नाजरीन, इसी दौरान क्योंकि जो पुलिस है उसने बड़े पैमाने पे इसकी कार्रवाई की, बड़ा वसी अपनी जदीद खतूत पे मेडिकल और वैसे भी पुलिस ने दिन रात इस केस पे काम किया है। ये पंजाब पुलिस को मैं मुबारक देती हूँ कि उन्होंने एक बहुत यानी कि अच्छे तरीके से इस मामले को जो है और इस केस को फ़ौरन से हल किया है। तो नाजरीन, ऐसा है कि आज नाजरीन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर SSP रियाज महर और उनके साथ DSP आमर रियाज शराजी जो हैं, उन्होंने इस असल मुजरम को पेश किया है मीडिया के सामने। पहले एक मुश्तबा बंदे को, अबू बकर नाम था, 18 साल वो लड़का था, पहले उसको गिरफ़्तार किया गया क्योंकि थोड़ी सी इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग ये हुई थी कि अबू बकर का घर जो है वो बिल्कुल जहाँ से बच्ची की डेड बॉडी मिली है उसी घर के, उसी हवेली के बिल्कुल साथ में अबू बकर का घर था और पुलिस ने उसको गिरफ़्तार किया। लेकिन बाद में नाजरीन जो इस वाक़े में जो असल मुजरम है, मैं आपको उसके बारे में बताती चलूँ। उसका नाम है नदीम जट और नदीम जट रसूल कॉलेज में एज आ माली काम करता है और इससे पहले ये 2 दफ़ा सऊदी अरब से डिपोर्ट होके पाकिस्तान आया है और वहाँ भी इसकी हरकतों की वजह से इसको सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया। नाजरीन, उसके बाद होता ये है कि जैसे ही ये पाकिस्तान वापस आता है तो अक्सर औकात ये, क्योंकि ये शराब वगैरह और इन चीज़ों का, ड्रग्स का आदी है, एडिक्टेड है, बट चरस ये पीता है। और चरस उस दिन इस दरिंदे ने चरस बेइंतहा पी ली थी, बहुत ज़्यादा। और इस बंदे की शादी, नदीम जट की शादी मंडी बहाउद्दीन के एक गांव में हुई और उसकी बीवी अपने बच्चे लेके अपने मेके में होती है, घर में कोई नहीं होता और वो नशा किया हुआ होता है उसमें। और उसमें ये बच्ची जो है ये घर से निकलती है, ट्यूशन के लिए जा रही होती है, तो इस आदमी ने बच्ची को पकड़ा और फिर अपने घर ले गया और उसने ये ज़्यादती की और उसके बाद बच्ची का गला दबाया गया। और इस बात का सबूत मेडिकल रिपोर्ट से भी मिलता है क्योंकि बच्ची के फेफड़ों में खून जमा हुआ था। नाज़रीन, अब एक और चीज़ जो है वो ये है कि पुलिस आखिर इस मुजरम तक पहुंची कैसे। तो ये एक पुलिस का मैं अप्रिशिएट करती हूँ, बल्कि मैं SSP महर रियाज और DSP आमर रियाज शराजी जो है उनको मैं मुबारकबाद देती हूँ इस वाक़े की। जिस तरह उन्होंने एक जदीद मेडिकल तरीके से भी और एक बड़ा दायरा कार इन्होंने अपनी तफ्तीश का वसी किया था
اور جو CCTV فوٹیج جس میں دکھایا جا رہا تھا بچی جو ہے وہ اپنے گھر سے نکل کے ایک طرف جا رہی ہے، جہاں تک رینج تھی کیمرے کی وہاں تک بچی کو دکھایا گیا، لیکن اس کے بعد بچی کا کچھ اتا پتہ نہیں چلا کہ وہ کس گھر میں گئی۔ لیکن اس میں ایک چیز جو عامر ریاض شرازی جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے ویڈیو سے زیادہ آڈیو پہ فوکس کیا۔ اب اس پوری ویڈیو میں جو آڈیو ہے اس کی رینج میں ایک آواز بار بار آ رہی تھی کہ چاچو مجھے چھوڑ دیں، مجھے نہیں جانا۔ ایک بچی کے چیخنے کی آواز آ رہی تھی، اور اس کے بعد ایک دم سے جیسے کوئی لوہے کا بڑا گیٹ اس کو زور سے بند کیا جاتا ہے اور اس کی کنڈی لگائی جاتی ہے۔ اب پولیس نے ویڈیو سے زیادہ اس آڈیو جو ہے اس کے اوپر دھیان دیا، اور ان کو لگا کہ کتنی دیر تک جو ہے یہ آوازیں کس طرف سے آ رہی ہیں، اور اس خستہ حال حویلی ہی کی طرف سے یہ آوازیں آ رہی تھیں۔ تو ناظرین یہی تھا کہ وہ نشہ کر رہا تھا اس حویلی میں بیٹھ کے، جیسے وہ باہر نکلا اس نے بچی کو دیکھا، اس کی نیت خراب ہو گئی اور وہ بچی کو اندر لے گیا، اور بعد میں اس نے اسی بچی کا زیادتی کے بعد بچی کا گلا گھونٹ کے اس کو گلا دبایا اور اس کو مار دیا۔ اب ناظرین میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو واقعات ہیں، ابھی جو زہرا جنید کا جو معاملہ ہے اس میں ہم سب کی نظریں جس طرح لگی ہوئی تھیں کہ دیکھیں پنجاب پولیس کیا کرتی ہے، کیونکہ پولیس والوں کے اپنے گھر میں بھی تو بیٹیاں ہوتی ہیں، اور ہر وہ بندہ جس کے گھر میں بیٹی ہے اس نے اس واقعے کے وہ انصاف کا منتظر تھا۔ ہم لوگ انصاف کے منتظر تھے کہ دیکھیں اب پولیس جو ہے وہ کیا کرتی ہے۔ بہرحال جی گجرات پولیس کو میں اپریشیٹ کرتی ہوں اور ان کو مبارکباد دیتی ہوں کہ انہوں نے یہ ایک بہت بڑا کام کیا ہے کہ اس بچی کے قاتل تک پہنچے، اور اس درندہ صفت انسان کو جو ہے، انسان تو خیر میں اس کو نہیں کہوں گی، اس بھیڑیے کو اس کے انجام تک پہنچائیں۔ ناظرین اب اگلا جو ہمارے ذہن میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آخر یہ کب تک ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ اس میں عموماً میں تو سمجھتی ہوں یہی ہونا چاہیے کہ پولیس انکاؤنٹر میں یا پھر پولیس مقابلے میں ایسے لوگوں کو فوراً مار دے، ان کو جان سے مار دینا چاہیے اسی وقت، کیونکہ بعد میں جب یہی لوگ کورٹ جاتے ہیں وہاں سے ان کو ریلیف ملتا ہے، پھر یہ جیل جاتے ہیں اور یہ پیسہ لگاتے ہیں اور کچھ عرصے بعد یہ چھوٹ کے آ جاتے ہیں۔ اور جبکہ میں سمجھتی ہوں جب تک کوئی ہم کوئی حد نافذ نہیں کریں گے، ایسے لوگوں کو عبرت کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا، ان کو کڑی سے کڑی سزائیں اور عبرتناک موت نہیں دی جائے گی، ایسے واقعات جو ہیں وہ شاید کنٹرول نہ ہو پائیں۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ سب بچیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ سب کی جان و مال اور بچیوں کی حفاظت فرمائے۔ لیکن ہمارا ایک شہباز شریف صاحب سے اور جو SSP مہر ریاض صاحب ہیں یا DSP عامر ریاض صاحب ہیں، ان سے یہی گزارش ہے کہ آپ اس مجرم کو کوئی رعایت نہ دیں، اس کو عبرت کا نشانہ بنائیں۔ اس لیے عبرت کا نشانہ بنائیں کہ آئندہ ہمارے علاقوں میں یا پاکستان میں کہیں بھی کوئی بھی ایسا واقعہ جو ہے وہ رونما نہ ہو، کیونکہ پہلے ناظرین زینب اب زہرا، ان کے مجرم جو ہے، ہم کب تک ایسے واقعات جو ہیں وہ دیکھتے رہیں گے، سنتے رہیں گے؟ ہمارا حق ہے کہ ہم آواز اٹھائیں، ہم آواز اٹھاتے ہیں، لیکن ہم ابھی بھی پولیس نے جو کیا ہم اس سے بہت خوش ہیں، اور آگے ہم اس کی عبرتناک موت کے جو ہے وہ ہم منتظر ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔